गाइस, पाकिस्तान के आज़ाद होने से लेकर 2011 तक जो पाकिस्तान को यूएस एड मिली है वो अकॉर्डिंग टू सेंटर ऑफ ग्लोबल डेवलपमेंट हमें $67 बिलियन मिली है। और एक इंडिपेंडेंट रिसर्च के मुताबिक पाकिस्तान को जो एड मिली है वो 100 बिलियन US की है। इसके अंदर अब 9/11 के बाद मतलब कि 2002 से लेकर 2007 के बीच में जो हमें एड मिली है वो एक अमेरिकन फेडरेशन है साइंटिस्ट की, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक हमें जो एड मिली है वो तकरीबन $28 बिलियन के करीब की मिली है। लेकिन एक इंडिपेंडेंट रिसर्च के मुताबिक जो हमें 2002 से लेकर 2011 तक एड मिली है वो मिली है $20.7 बिलियन US। और ये $20.7 बिलियन US में से 2/3 से भी ज्यादा का हिस्सा जो है वो हमारी पाक आर्मी को मिला है। और कुछ हिस्सा जो है इसके अंदर से पाकिस्तान की सिविल इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए पाकिस्तान को एड के तौर पर दिया गया था। जो बेसिकली पाक आर्मी को दिया गया था वो तो उनकी जो सो कॉल्ड वॉर ऑन टेरर थी उसके लिए दिया गया था कि वॉर ऑन टेरर के अंदर पाकिस्तान एक मेजर उनका पार्टनर बन चुका था, जिसकी वजह से इतनी ज्यादा अचानक से पाकिस्तान को एड मिलनी शुरू हो गई थी। जहां तक अब सिविल इकोनॉमिक डेवलपमेंट का सवाल है तो वो बेसिकली यूटिलाइज हुई थी तो सिर्फ 2 कामों के लिए यूटिलाइज हुई थी, जिनमें से एक हो गया तो बजट को सपोर्ट करने के लिए, और दूसरा जो हमने यूनाइटेड स्टेट्स से अपने कर्जे लिए हुए थे उन कर्जों की अदायगी के लिए हमने वो यूटिलाइज किया था। लेकिन जो एड पाक आर्मी को मिली थी उसकी रिपोर्ट के अंदर यूनाइटेड स्टेट्स की जो गवर्नमेंट का अकाउंटेबिलिटी डिपार्टमेंट है उन्होंने जो रिपोर्ट शेयर की थी उसके अंदर बड़ा वाज़ेह किया था कि जो एड मिल रही है पाकिस्तान को उसके अंदर पाकिस्तान उसको डाइवर्सिफाई कर रहा है, जो कि उनकी सो कॉल्ड वार ऑन टेरर है। अब ये सो कॉल्ड मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये उनके मुताबिक वार ऑन टेरर थी अगेंस्ट अफगानिस्तान अलकायदा, जो कि उस टाइम की मिलिटेंट ग्रुप था। बट ये बाकी दुनिया की नजर में क्या था वो एक अलहदा डिबेट है, इसलिए हम सो कॉल्ड का वर्ड इसके लिए यूज कर रहे हैं कि अमेरिका की सो कॉल्ड वार ऑन टेरर के लिए वो पैसा नहीं यूटिलाइज हो रहा था बल्कि वो डाइवर्सिफाई किया जा रहा था और भी डिफरेंट पर्पसेस के लिए यूज किया जा रहा था। जिसके अंदर उन्होंने एक पॉइंट आउट भी किया था कि ये $200 मिलियन के रडार खरीदे गए हैं, जबकि जो मिलिटेंट्स हैं उनके पास तो एयरफोर्स ही नहीं है, ना उनके पास कोई हवाई जहाज है, तो ये रडार किसके लिए यूज किए जा रहे हैं। तो वहां पर परवेज मुशर्रफ ने ओपनली इस बात को जो है एडमिट भी किया था कि जो इंडिया के खिलाफ हमारे डिफेंस ऑपरेशंस के लिए हम इंस्ट्रूमेंट्स यूटिलाइज कर रहे हैं तो उससे अगर कोई नाराज होता है तो बेशक वो नाराज होता है। ये एक पैगाम क्लियरली जनरल परवेज मुशर्रफ ने उस टाइम के पर दिया था। और साथ ही साथ यहाँ पर अकबर जैदी को भी कोट कर देता हूँ कि अकबर जैदी के मुताबिक जो स्टेट डिपार्टमेंट ऑफिशियल से गालिबन वो यूनाइटेड स्टेट्स के स्टेट डिपार्टमेंट ऑफिशियल्स की बात कर रहे हैं, उसके साथ साथ पाकिस्तान के भी एकेडमिक्स और स्कॉलर्स इस बात को एडमिट करते थे कि पाक आर्मी का जो इंस्टीट्यूशन है वो इतना ज्यादा पावरफुल और अपने मुल्क के अंदर सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट इंस्टीट्यूशन बनने के अंदर यूनाइटेड स्टेट्स की जो एड है उसका बड़ा किरदार है कि यूएस एड ने पाकिस्तान की सिविल कोलिशन को कमजोर कर और पाकिस्तान की जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है उसको मजबूत किया। अकॉर्डिंग टू अकबर जैदी है, इसके अंदर हमारा अपना कोई भी ओपिनियन नहीं है। और हमने जिस चीज के ऊपर बात करनी है वो बेसिकली है कि यूएस एड का क्या इम्पैक्ट पड़ा है हमारी इकोनॉमी और पॉलिटिक्स के ऊपर, क्योंकि पॉलिटिक्स जो है वो डायरेक्टली लिंक्ड होती है इकोनॉमी के साथ। तो एक अच्छा खासा इन्फ्लुएंस था यूएस एड की वजह से यूनाइटेड स्टेट्स का पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के ऊपर। इस चीज को वाज़ेह तब किया गया जब विकीलीक्स की तरफ से यूएस की जो एम्बेसी थी पाकिस्तान के अंदर उसकी केबल्स लीक की गई थी, जिसके न वाज़ेह तौर पर ये चीज पता लग गई थी कि पाकिस्तान की सिविल और मिलिट्री लीडरशिप के ऊपर कितना बड़ा इन्फ्लुएंस है यूनाइटेड स्टेट्स का। और जरदारी के ऊपर खासतौर के ऊपर जो उस टाइम के ऊपर हमारे पाकिस्तान के प्रेसिडेंट थे उसके ऊपर तो अमेरिका ने स्पेशली ये बात की थी कि इसकी गवर्नमेंट को पूरा होने दो, क्योंकि ये हमारी सबसे बेहतरीन तरीके से खिदमत कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। इसके साथ साथ जो जनरल क्यानी थे उस टाइम के ऊपर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे वो जरदारी को बेसिकली हटाना चाहते थे। और ये बात जरदारी ने उस वक्त के अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट जो बाइडेन से भी की थी कि क्यानी किस तरीके से उनको हटाना चाहता है। और जनरल क्यानी की एक और भी बात सामने आई थी कि वो जितना नापसंद जरदारी को करते हैं उससे कई ज्यादा वो नापसंद जो है वो नवाज शरीफ को करते हैं, जो कि उस टाइम के ऊपर जरदारी की मुखालफत के अंदर बाहर निकले हुए थे। और नवाज शरीफ की तो बात ही बिल्कुल अलग है ना, उसके और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जितने भी हमारे गुजरे हैं उनके साथ रिलेशन ही बिल्कुल अलग हैं। बिकॉज नवाज शरीफ ऐसा आदमी है जो कि कभी भी मेरिट के ऊपर बिलीव ही नहीं करता। ये बुक है पाकिस्तान अ ड्रीम गॉन सॉर, इसके अंदर एक चैप्टर है प्रेसिडेंट इसाक खान, जो गुलाम इसाक खान प्रेसिडेंट थे नवाज शरीफ के दौर के अंदर 90s की ये बात है कि वहां पर किस तरीके से नवाज शरीफ के दौर के अंदर जब नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर थे और गुलाम इसाक खान जो थे उस टाइम के ऊपर प्रेसिडेंट थे, प्रेसिडेंट ने उस टाइम के ऊपर एक मेरिट के ऊपर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अपॉइंट करने की बात की तो नवाज शरीफ ने उसकी मुखालफत कर दी। और रीजन क्या थी? रीजन कोई मेरिट के ऊपर नहीं थी, बल्कि रीजन सिंपली ये थी कि वो बंदा मुझे जो है पसंद नहीं है, वो मेरे मतलब का आदमी नहीं है। तो उसके ऊपर फिर गुलाम इसाक खान ने एक और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अपॉइंट किया तो वो भी नवाज शरीफ साहब को पसंद नहीं आया। तो जो एक आर्टिकल 8 के तहत जिसके तहत जो है वो एक प्रेसिडेंट को हक दिया गया था कि वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को अपॉइंट करता है,
اسی کی مخالفت کرنے لگے نواز شریف صاحب, اور اسی کو جو ہے وہ اسی کے امینڈمنٹ کی بات کرنے شروع کر دی, اور جو ہماری اسمبلی کے اندر, نیشنل اسمبلی کے اندر یہ ایک نیا مدعا جو ہے ایک نیا شوشہ چھوڑ کے, خیر یہ ایک بالکل ہی علیحدہ قسم کی ڈیبیٹ ہے, یہ پھر کسی اور دن جو ہے اس اسٹوری کو ہم ایلیبوریٹ کریں گے. اب ہم واپس چلتے ہیں ویکی لیکس کے اوپر, اور امریکہ نے ایک اور چیز بڑی ہی زبردست قسم کی ایڈمٹ کی ہے کہ زرداری جو ہے وہ اس ٹائم کے اوپر ہمارا سب سے بہترین خدمت گزار ہے پاکستان کے اندر. ایسی نہیں زرداری صاحب جو کہتے کہ جو بائیڈن اپنا یار ہے, ظاہر بات ہے کہ پرانے ریلیشنز ہیں تب بات کرتے ہیں. اچھا یہ چیز ساری کی ساری جو ہے نا ایک جگہ کے اوپر آتی ہے کہ اس کے اندر ایک رپورٹ آپ کے ساتھ میں نے پہلے شیئر کی تھی 2002 سے لے کر 2007 کی, وہ رپورٹ آگے کی بھی ہے, اور آگے ہم دیکھتے ہیں تو یو ایس ایڈ کم ہوئی تھی لیکن آ کر بالکل 0/0 عمران خان کے دور کے اندر آ جاتی ہے کہ بالکل ہی, کیونکہ عمران خان کی سٹارٹنگ سے جو پالیسی تھی وہ سب کو پتا تھا کہ یہ جو وار آن ٹیرر کے اندر بلا وجہ جو ہے پاکستان چھلانگ مار کے گھس چکا تھا, اس کی عمران خان مخالفت شروع کی کرتے ہوئے آ رہے تھے, اور جب وہ پرائم منسٹر کی سیٹ کے اوپر آئے تو انہوں نے یہ پوائنٹ اپنی فورن پالیسی کے اندر بھی رکھا, اور یہ بات کلیئر ہو گئی ایک انٹرویو کے اندر جب عمران خان سے یہ بات پوچھی گئی تھی کہ جو وار آن ٹیرر ہے اس کے اندر کیا عمران خان امریکہ کا ساتھ دیں گے. اگر امریکہ آج کال کرتا ہے یو ایس کی طرف سے جو پاکستان کو کال آتی ہے, تو کیا عمران خان اس سو کالڈ وار آن ٹیرر کے اندر کیا امریکہ کا ساتھ دیں گے؟ تو عمران خان نے اس وقت جواب دیا تھا Absolutely not. There's no way we are going to allow. Absolutely not. اور یہ ایبسولوٹلی ناٹ کا جس وقت عمران خان نے جواب دیا تھا تو جو انٹرویو لے رہا تھا وہ بھی شش و پنج اس کا بھی منہ بن گیا, اور وہ اس طرح اچانک سے پوچھنے لگ گیا سیریسلی کیا آپ مطلب کہ سیریس ہیں؟ تو عمران خان نے دوبارہ یہ جواب دیا کہ ایبسولوٹلی ناٹ, ہم نہیں دیں گے کسی بھی اس قسم کی وار کے اندر کسی کا بھی ساتھ کہ جس سے پاکستان کی اکانومی تباہ ہوتی ہو, پاکستان کے اپنے بندے مرتے ہوں, پاکستان کے ہزاروں کے اندر لوگ جو ہے وہ بلا وجہ کے اس وار آن ٹیرر کی جو ہے وہ بھیڑ چڑھے تھے. اس چیز کو عمران خان نے اٹھایا, اور وہاں پر آ کر آخر یو ایس کے ساتھ جو ریلیشنز تھے وہ کافی زیادہ خراب ہوتے ہوئے نظر آئے. ایون کہ عمران خان کی کوئی یو ایس اینٹی یو ایس پالیسی نہیں ہے, عمران خان اکانومک ڈیولپمنٹ کو اپروچ کرتا ہے کہ اکانومک ڈیولپمنٹ کے اندر ہمارے ساتھ جو ہے بالکل یو ایس کی جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے وہ ایک معنی رکھتی ہے, لیکن جہاں پر یہ جنگوں کے اندر ہمارے ساتھ کی بات کرتے ہیں اور ہمیں بلا وجہ کا گھسیٹتے ہیں, اس کے اندر ہم بالکل بھی جو ہے وہ اس چیز کا ساتھ کسی بھی صورت میں نہیں دیں گے. اس کے بعد پھر ہمیں اس کے جو ہے وہ آگے کے مزید معاملات نظر آنے شروع ہو گئے کہ کس طریقے سے رجیم چینج آیا اور عمران خان کو ہٹایا گیا, اور عمران خان کو ہٹانے کے بعد آج جس کنڈیشن کے اوپر ہم پہنچ چکے ہیں کہ سعودی عرب نے پاکستان کو جو سپورٹ دینی تھی اس سے انکار کر دیا ہے. اسلام آباد کو حیرت میں ڈال دیا ہے کہ سعودی عرب نے کس طریقے سے پاکستان کو انکار کر دیا ہے. آئی ایم ایف کی جو ڈیمانڈ تھی کہ آپ ریٹن کے اندر لے کر آئیں کہ جو سعودی عرب نے آپ کی مدد کرنی ہے وہ کرے گا, تو سعودی عرب نے اس چیز سے انکار کر دیا ہے. ایون کہ ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف ایک رپورٹ کے مطابق, جس آرٹیکل کا میں آپ کو ریفرنس دے رہا ہوں آپ کو نظر بھی آ رہا ہوگا, اس کے مطابق جو ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف سعودی عرب گئے تھے وہ بھی سعودی عرب کو اس بات میں کنونس نہیں کر سکے تھے. اور پاکستان اس وقت اس سٹیج کے اوپر پہنچ چکا ہے, ہمارے اکانومک کرائسس اتنی زیادہ ڈیپن ہو چکے ہیں, پوری دنیا کو اس بات کا پتہ ہے کہ آپ کو پبلک سپورٹ نہیں ہے. آپ کیا سوچتی ہیں کہ کیا آپ کو پبلک سپورٹ کے بغیر کوئی ایک آنا بھی دے گا؟ ایسا بالکل بھی نہیں ہونے والا. جب تک ڈیموکریٹکلی آپ لوگ الیکشنز کروا کر ایک سٹیبلٹی ملک کے اندر اکانومک اور پولیٹیکل نہیں لے کر آئیں گے تب تک آپ یہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ آپ کی کوئی بھی مدد کرے گا یا کوئی بھی مدد کرنے کے لیے تیار ہوگا. There will be nobody to stand for helping such a drowning economy. Well, that's all for it though. Allah Hafiz. Take care of yourself.